लोकल रोड्स प्रोग्राम के तहत शाहराहों की तामीर व मरम्मत तेज़ी से तकमील की जानिब गामजन। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का लाहौर समेत पंजाब भर में जदीद ट्रैफिक सिस्टम राइज करने का हुक्म। लाहौर समेत तमाम बड़े शहरों में लेन और लाइन की पाबंदी ज़रूरी करार। वज़ीर आला की सड़कों की तामीर व मरम्मत मुकर्ररा टाइम लाइन में मुकम्मल करने की हिदायत। तमाम नई बनने वाली रोड्स पर सोलर स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब भी लाजमी करार। तफसीलात के लिए बात करते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन। देखिए, वज़ीर आला ऑफिस की जानिब से जारी एलामिये में ये दावा किया गया कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर सीएम लोकल रोड्स प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ अजला में रोड्स तामीर व मुरम्मत तेजी से तकमील की जानिब गामजन है। मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर सुबह भर में रोड्स की बुनियादी ढांचे की बहाली के लिए तारीखी और मसाली प्रोग्राम है। सड़कों की तामीर व मुरम्मत और बहाली प्रोजेक्ट में टाइम लाइन, क्वालिटी और शफाफियत यकीनी बनाने की मरियम नवाज शरीफ की जानिब से हिदायत की गई है। ये भी एलामिये में दावा किया गया कि लाहौर समेत तमाम बड़े शहरों में लैन और लाइन की पाबंदी जरूरी करार दी गई है। मरियम नवाज शरीफ ने फैसलाबाद, गुजरात, गुजरांवाला, रावलपिंडी, मुल्तान में अरबों रुपए के ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और बस स्टॉप्स बनाने की मंजूरी भी दे रखी है। एलामिये के मुताबिक मरियम नवाज शरीफ ने हिदायत की कि फैसलाबाद और गुजरांवाला में अवाम को जदीद सफरी सहूलियात फराहम के लिए मास ट्रांजिट मनसूबों पर काम जारी है और उसको मजीद तेजी लाई जाए। मरियम नवाज शरीफ की लाहौर समेत पंजाब के बड़े शहरों में जदीद ट्रैफिक सिस्टम राइज करने का हुक्म भी जारी किया है। जी ठीक है हसन, आपका शुक्रिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं, सुथरा पंजाब के लिए 230 अरब के फंड्स की तजवीज़। महकमा फाइनेंस को अरसाल सुथरा पंजाब अथॉरिटी के लिए 4 अरब और 37 अजला की एजेंसियों के लिए 16 अरब रुपए मांग लिए गए। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, रावलपिंडी और फैसलाबाद के लिए 40 करोड़ के फंड्स की तजवीज़। पंजाब हुकूमत ने सुथरा पंजाब अथॉरिटी में 153 आर्जी असामियों की मंजूरी दे दी है। 37 अफसरान और 116 दीगर स्टाफ की भर्तियों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान। देखिए, सुथरा पंजाब के लिए 230 अरब के फंड्स का बजट जो है 2026-27 की तजवीज़ महकमा फाइनेंस को भिजवा दी गई है, जबकि जराये के मुताबिक 4 अरब रुपए सुथरा पंजाब अथॉरिटी के लिए मांग लिए गए हैं। 37 अजला की एजेंसियों के लिए 16 अरब रुपए मांगे गए हैं। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, रावलपिंडी और फैसलाबाद के लिए 40 अरब रुपए बजट की तजवीज़ दी गई है, जबकि दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत ने सुथरा पंजाब अथॉरिटी हेडक्वार्टर के लिए 153 आर्जी असामियों की मंजूरी दे दी है। सुथरा पंजाब अथॉरिटी असामियों की तनख्वाहों का 14 करोड़ 4,85,000 रुपए का बजट जारी किया गया है। 37 अफसरान और 116 दीगर स्टाफ की भर्तियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सुथरा पंजाब अथॉरिटी हेडक्वार्टर में डायरेक्टर जनरल समेत मुख्तलिफ कैडर्स की असामियां तख्लीक की गई हैं। सुथरा पंजाब डायरेक्टर जनरल BS-19 के लिए एक पोस्ट शामिल की गई है, जबकि सुथरा पंजाब एडिशनल डायरेक्टर जनरल के लिए BS-18 के 3 पोस्टें जो हैं वो शामिल की गई हैं। सुथरा पंजाब चीफ डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर शामिल हैं इसमें, और इसके साथ साथ 116 असामियां इनके लिए रखी गई हैं। असिस्टेंट कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए 35 पोस्टें शामिल की गई हैं। विजिलेंस फील्ड स्टाफ के लिए 40 पोस्टें, जबकि MO कंट्रोल रूम 41 पोस्टों की मंजूरी दे दी गई है। 2026-27 बजट का इजरा महकमा फाइनेंस की टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट के जरिए किया जाएगा। जी इमरान, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन का ग्रॉसरी शॉप, सुपर स्टोर्स और करियाना दुकानों को रात 8 बजे की बंदिश से इस्तिस्ना देने का मुतालिबा। सदर करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन ताहिर सकलैन भट्ट का कहना है ताजिर परेशान हैं, उन्हें कारोबार करने दिया जाए। लोगों को भी घर की ज़रूरी अशिया खरीदने में शदीद मुश्किलात का सामना है। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब से अपील है कि लोगों के लिए सहूलियात के असबाब पैदा करें। मज़ीद जान लेते हैं अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर। जी बिल्कुल, जो हुकूमत की जानिब से 1 जून तक राहत दी गई थी वो कातेकार में वो ख़त्म हो चुकी है, जिस पर करियाना मर्चेंट एसोसिएशन ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से जो है वो बाकायदा दरख्वास्त की है कि इस पर नज़रसानी की जाए और ग्रॉसरी शॉप, सुपर स्टोर और करियाना दुकानों को पाबंदी से इस्तिस्ना दिया जाए। करियाना मर्चेंट एसोसिएशन लाहौर के सदर ताहिर सकलैन भट्ट की जानिब से कहा है कि ताजिर परेशान है,
انہیں کاروبار کرنے دیا جائے، کیونکہ 8 بجے جو ہے کریانہ دکانیں اور گروسری شاپ بند ہونے کی وجہ سے لوگ اشیاء ضروریہ یا اشیاء خورنوش کی خریداری جو ہے وہ نہیں کر سکتے، اور دوپہر کے اوقات میں جو گرمی کی شدت ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے لوگ اپنی گروسری کی خریداری جو ہے وہ شام کے اوقات میں کرتے ہیں، لیکن شام کے اوقات میں جو ہے وہ پابندی کی وجہ سے دکاندار بھی پریشان ہوتے ہیں اور شہری بھی پریشان ہوتے ہیں۔ 8 بجے کے اوقات کار کی پابندی سے جو گروسری شاپ اور سپر سٹورز ہیں اور کریانہ دکانیں ان کو استثناء دیا جائے، اور وزیر اعظم پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ درخواست کیا، اور اس حوالے سے طاہر سکلان کا یہ بھی کہنا ہے کہ لوگوں کو سہولیات دی جائیں اور اشیاء خورنوش اور ضروریات زندگی کی بنیادی اشیاء کی خریداری کی جو دکانیں ہیں ان کو پابندی سے جو ہے وہ استثناء دیا جائے۔ جی ٹھیک ہے عبدالقادر، آپ کا شکریہ۔ باغوں کے شہر میں سورج کا راز برقرار ہے، درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا۔ محکمہ موسمیات نے کل سے بارشوں کی نوید سنا دی ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق کل شام سے 5 جون تک وقفے وقفے سے بادل برسیں گے۔ موسم کا مزید احوال جانتے ہیں اپنی نمائندہ سامعہ سعید سے۔ جی سامعہ بتائیے گا۔ بالکل، اگر بات کی جائے صوبائی دارالحکومت لاہور کے موسم کے حوالے سے تو شہر لاہور میں سورج ہوائیں بھی باہر محسوس کی جا رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے اعداد و شمار کے مطابق تاحال ہوا کی رفتار 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہے، جبکہ آج ہوا میں نمی کا تناسب 37% تک جا پہنچا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 28 جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ البتہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بارشوں کی نوید بھی سنا دی گئی ہے اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ کل شام سے 5 جون تک لاہور سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں وقفے وقفے سے بوندا باندی کے امکانات ظاہر کر دیے گئے ہیں، جس کے باعث یہ دیکھا جائے گا کہ درجہ حرارت میں بھی نمایاں کمی ریکارڈ کی جائے گی۔ البتہ کل سے جو ہے وہ پھر سے شہر لاہور کا موسم بہتر ہو جائے گا، ہوائیں بھی چلیں گی اور اگلے 2-3 دن تک شہر کا جو موسم ہے وہ ابر آلود ہی ریکارڈ کیا جائے گا۔ بہت شکریہ سامعہ۔ چیف سیکریٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت سیکریٹریز کانفرنس۔ پنجاب حکومت کا تمام اضلاع کے سرکاری دفاتر کو پیپر لیس کرنے کا فیصلہ۔ سرکاری دفاتر کو ای فائلنگ اینڈ آفس آٹومیشن سسٹم سے منسلک کرنے کی ہدایات جاری۔ چیف سیکریٹری نے کہا کہ 1 جولائی سے تمام دفاتر خط و کتابت صرف ای فوس کے ذریعے کرنے کے پابند ہوں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ چیف سیکریٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت سیکریٹریز کانفرنس۔ پنجاب حکومت کا تمام اضلاع کے سرکاری دفاتر کو پیپر لیس کرنے کا فیصلہ۔ سرکاری دفاتر کو ای فائلنگ اینڈ آفس آٹومیشن سسٹم سے منسلک کرنے کی ہدایات جاری۔ چیف سیکریٹری نے کہا 1 جولائی سے تمام دفاتر خط و کتابت صرف ای فوس کے ذریعے کرنے کے پابند ہوں گے۔ وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین کی اپنے حلقے میں کھلی کچہری ترقیاتی منصوبوں، سیوریج صفائی، سڑکوں کی مرمت اور دیگر سہولیات سے متعلق شکایات کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر نے علاقہ مکینوں کے مسائل سن کر فوری ریلیف کے لیے احکامات بھی جاری کیے۔ بلال یاسین نے کہا حکومت آئندہ مالی سال میں بھی ترقیاتی کاموں کے لیے تاریخ ساز بجٹ رکھنے جا رہی ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین سے۔ جی زین۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین نے اپنے حلقہ انتخاب میں کھلی کچہری لگائی، جس میں شہریوں نے اپنے انفرادی اور اجتماعی مسائل وزیر ہاؤسنگ کے سامنے پیش کیے۔ بلال یاسین نے عوامی شکایات اور درخواستیں تفصیل سے سنی اور متعلقہ حکام کو فوری کارروائی کی ہدایات بھی جاری کی، جبکہ ترقیاتی منصوبوں، سیوریج صفائی ستھرائی، سڑکوں کی مرمت اور دیگر شہری سہولیات سے متعلق شکایات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ کھلی کچہری میں بلال یاسین کا کہنا تھا کہ شہریوں کے مسائل کے بروقت اور مؤثر حل کو وزیر اعلیٰ پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ عوامی مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہریوں کا سلسلہ باقاعدگی سے جاری رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ قائد مسلم لیگ محمد نواز شریف کی ہدایت پر حلقے کے ترقی اور عوامی فلاح کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ جلد خطے میں جنگی صورتحال بدلنے سے پیٹرولیم مصنوعات اور مہنگائی میں بھی واضح کمی واقع ہوگی۔ جی ٹھیک ہے زین، آپ کا شکریہ۔ سیکٹری سپورٹس پنجاب فضل الرحمان کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ زیر تعمیر سپورٹس کمپلیکسز کی پیش رفت، وزیر اعلیٰ پنجاب اسکول گیمز کی تیاریوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے۔ سیکٹری سپورٹس کی 30 جون سے پہلے ترقیاتی اسکیموں کو مکمل کرنے کی ہدایات۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمد عاقب سے۔ جی عاقب۔ دیکھیں، سیکٹری سپورٹس پنجاب فضل الرحمان کی زیر صدارت جون میں ہونے والے سپورٹس پروگرام کے بارے میں اہم امور کے بارے میں جو ہے اجلاس ہوا ہے، جس میں
एडिशनल सेक्रेटरी स्पोर्ट्स शबीर हुसैन चीमा, डायरेक्टर स्पोर्ट्स चांद परवीन और डायरेक्टर यूथ अफेयर मोहम्मद फहद ने शिरकत की। इसके अलावा डीजी स्पोर्ट्स पंजाब मोहम्मद आरिफ कुरैशी और डायरेक्टर एडमिन आबिद शौकत भी मौजूद थे। इजलास में 30 जून से पहले स्पोर्ट्स की तरक्याती स्कीमों को मुकम्मल किया जाए। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स पंजाब फजलुर रहमान ने अफसरान को हिदायत की है, जबकि उन्होंने कहा है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब स्कूल गेम्स की तैयारियों में तेजी लाई जाए। उसके साथ उन्होंने हर सोमवार को स्कूल गेम्स और स्पोर्ट्स प्रोग्राम की पेशरफ्त का जायजा लेने का लिए इजलास बुलाने का भी हिदायत की गई है, जबकि स्पोर्ट्स स्कीमों में हाई रुकावटों को हल किया जा रहा है, ऐसा कहना था फजलुर रहमान का। उनका कहना था कि पंजाब के तमाम अजला में स्पोर्ट्स स्कीमों और स्टेडियम्स का खुद जायजा ले रहे हैं और स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में एचआर के मसाइल को भी हल किया जा रहा है। सियालकोट, डस्का और गुजरात के स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स का मुआयना किया है, जबकि पंजाब के तमाम अजला के स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स का मरहला वार जायजा लेकर उसको मुकम्मल करने की हिदायत जारी की गई है। वज़ीर पंजाब ने 2026 को नौजवानों का साल करार दिया है और हमारा फोकस नौजवानों को सेहतमंदाना सरगर्मियों की जानिब राग़िब करना है, ऐसा कहना था फजलुर रहमान का। उन्होंने मजीद कहा कि नौजवानों के लिए सालाना स्पोर्ट्स कैलेंडर तरतीब दिया गया है और स्पोर्ट्स कैलेंडर के तहत हर माह पंजाब के तमाम अजला में खेलों के मुकाबलों का इनेकाद किया जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया आकिब। पंजाब हुकूमत का ज़रई शोबे में हाईटेक इनकलाब लाने का फैसला। जदीद ज़रई मशीनरी मैन्युफैक्चरिंग के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। ज़रई खिदमात फराहम करने वाली कंपनियों की माली मुआविनत से जदीद काश्तकारी को फ़रोग़ देने का प्लान। कॉरपोरेट एग्री सर्विसेज के लिए 5 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। आपको बता रहे हैं कि पंजाब हुकूमत का ज़रई शोबे में हाईटेक इनकलाब लाने का फैसला। जदीद ज़रई मशीनरी मैन्युफैक्चरिंग के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। ज़रई खिदमात फराहम करने वाली कंपनियों की माली मुआविनत से जदीद काश्तकारी को फ़रोग़ देने का प्लान। कॉरपोरेट एग्री सर्विसेज के लिए 5 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। आपको बता रहे हैं कि पंजाब हुकूमत का ज़रई शोबे में हाईटेक इनकलाब लाने का फैसला। जदीद ज़रई मशीनरी मैन्युफैक्चरिंग के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। स्मोग और माहौलियाती आलूदगी जैसे संगीन मसाइल के हल के लिए ग्रीन कॉरिडोर बनाने का मंसूबा। महकमा हाउसिंग ने ग्रीन कॉरिडोर की तामीर के लिए PHA को डेडलाइन दे दी है। शाहदरा से रायवंड तक रेलवे ट्रैक से मुंसलिक एरिया को ग्रीन बेल्ट्स में तब्दील किया जाएगा। ग्रीन कॉरिडोर के तहत 33 मकामात पर पार्क्स और शजरकारी करने का फैसला किया गया है। PHA को 30 जून तक 5 मकामात मुकम्मल करने का टास्क सौंप दिया गया है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन। स्मोग और माहौलियाती आलूदगी जैसे संगीन मसाइल के हल के लिए पंजाब हुकूमत की तरफ से लाहौर में ग्रीन कॉरिडोर बनाने का मंसूबा बनाया गया था। महकमा हाउसिंग ने ग्रीन कॉरिडोर की तामीर के लिए PHA को डेडलाइन दे दी है। शाहदरा से रायवंड के दरमियान रेलवे ट्रैक से मुंसलिक एरिया को ग्रीन बेल्ट में तब्दील किया जाएगा। ग्रीन कॉरिडोर के तहत 33 मुकामात पर पार्क शजरकारी करने का फैसला किया गया है। ताहम PHA को 30 जून 2026 तक 5 मुकामात मुकम्मल करने का टास्क सौंपा गया है। ये 5 मुकामात पर शजरकारी और पार्क बनाने का काम कोट लखपत के एरिया में किया जाएगा। ये PHA और पाकिस्तान रेलवेज के इश्तराक से ग्रीन कॉरिडोर मंसूबा मुकम्मल किया जाएगा, जिसमें मुख्तलिफ पॉइंट पर शहरियों के लिए तफरीही मुकामात भी बनाए जाएंगे, जबकि रेलवे की पुरानी बोगियों में लाइब्रेरियां और कैफेज बनाए जाएंगे। जराये के मुताबिक इस मंसूबे पर 2 अरब 35 करोड़ 55 लाख 28 हजार रुपए लागत आएगी। मंसूबे की कुल लंबाई 40 किलोमीटर और तकरीबन ये रकबा 700 कनाल है। ग्रीन कॉरिडोर मंसूबा 1 साल में मुकम्मल किया जाएगा। इस मंसूबे को कुल 4 पैकेजेस में तकसीम किया गया है। पहले पैकेज में शाहदरा से रेलवे स्टेशन, फिर दूसरे पैकेज में वॉल्टन तक काम मुकम्मल किया जाएगा, तीसरे पैकेज में वॉल्टन से कोट लखपत और चौथे पैकेज में रायवंड काम मुकम्मल किया जाएगा। महकमा हाउसिंग पंजाब इस मंसूबे की निगरानी कर रहा है। ताहम PHA की तरफ से पैकेज 3 पर काम का आगाज किया गया है और 30 जून तक ये मंसूबा मुकम्मल किया जाएगा। LDA ने माली साल 2026-27 के बजट का इब्तिदाई ड्राफ्ट तैयार कर लिया। आइंदा माली साल के लिए LDA का 55 अरब रुपए का बजट पेश किए जाने का इम्कान है। आइंदा माली साल लाहौर के मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए 80 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। ज़मीनों की फ़रोख्त और दीगर फीसों से 10 अरब रुपए की आमदन का तखमीना। LDA की आमदन का मजमूई हदफ 41 अरब रुपए मुकर्रर किए जाने का इम्कान है। आपको बता रहे हैं कि LDA ने नए माली साल 2026-27 के बजट का इब्तिदाई ड्राफ्ट तैयार कर लिया। आइंदा माली साल के लिए LDA का 55 अरब रुपए का बजट पेश किए जाने का इम्कान। मजीद जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन। LDA ने माली साल 2026-27 के बजट का इब्तिदाई ड्राफ्ट तैयार कर लिया है।
ذرائع کے مطابق ایل ڈی اے کی طرف سے آئندہ مالی سال کے لیے 55 ارب روپے کا بجٹ پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ ایل ڈی اے نے آمدن کا مجموعی ہدف 41 ارب روپے مقرر کرنے کی تجویز دی ہے، جبکہ پنجاب حکومت سے منصوبوں کی مد میں 80 ارب روپے کے فنڈز کی استدعا کی جائے گی۔ اس ضمن میں ڈیفنس روڈ پر واقع گول چکر کے مقام پر انڈر پاس کی تجویز دی گئی ہے، جو کہ پنجاب حکومت کی فنڈنگ سے مکمل کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ عرفہ کریم ٹاور سے پیکو روڈ تک اسٹرکچر پلان روڈ کا منصوبہ بھی شروع کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ کچہری چوک کے مقام پر انڈر پاس اور بند روڈ ایکسیس کنٹرول کوریڈور فیز 2 کو بھی آئندہ مالی سال میں شامل کرنے کی تجویز دے دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ آئندہ مالی سال میں شمالی لاہور میں ایک انڈر پاس اور ایڈ گریڈ کے 5 منصوبہ جات کو تجویز کیا گیا ہے۔ اس طرح آئندہ مالی سال میں لاہور کے میگا پروجیکٹس کے لیے ایل ڈی اے کی طرف سے پنجاب حکومت کو بجٹ میں 80 ارب روپے مختص کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ایل ڈی اے جو اخراجات ہے وہ کرے گا 35 ارب روپے میں ڈیولپمنٹ اور نان ڈیولپمنٹ اخراجات شامل ہوں گے۔ کمرشلائزیشن اور جرمانوں کی مد میں 35 ارب روپے کا ہدف رکھا گیا ہے۔ زمینوں کی فروخت اور دیگر فیصد سے 10 ارب روپے، جبکہ نئے مالی سال میں مزید 10 ارب روپے شکریہ۔ مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے کیونکہ بینگ ان بزنس فرام لاسٹ 46 ایئرس جتنی میں نے آج بہتری کی ہے، اللہ کرے کہ ہمارے جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں اگر اسی طرح اس کے اندر بہتری لانا شروع کر دیں تو ہماری قسمت جو ہے نا وہ چینج ہو سکتی ہے۔ اسپیشلی جس طریقے سے ہم نے اپنے ڈیفینس کو کانکر کی ہے ہماری فورسز نے، اور جس طرح جو معاملات ہم نے دیکھے ہیں، اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ اکانومی کو بھی اسی طرح اگر آپ ٹیک اوور کر دیں تو ایچ ڈپارٹمنٹ اگر اس طرح پرفارم کرتا جائے تو ہم سر میں ایڈمٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جو ایکسپورٹ کا میرا معاملہ ہے مجھے اس میں تو کبھی زیادہ مسئلے نہیں ہے۔ احمد سے دوسرے دوستوں کے کیا ہیں، مگر میں کیونکہ ڈرائی آئٹمز ہوتی ہیں جو بھی ہوتا ہے کوئی امپورٹ کے اندر احمد سے کہ جب بھی کوئی نہ کوئی امپورٹ آتی ہے سر پرابلمس ہوتے ہیں۔ آپ نے نیچے کچھ باتیں کی ہیں کہ جس کے اندر آپ کا قصور نہیں ہے، شاید احتیاط کا ہے، ویسا ایک تو مسئلہ یہ ہے جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایل سی ہونی چاہیے ہر وقت، ایل سی کو آپ چائنا میں نہیں مان رہا تھا۔ میں ابھی پچھلے دنوں ہم نے یہ سارا کرنے کی کوشش کی، وہ کہتے ہیں کہ ایڈوانس لائیں، ایل سی کے بیسکلی چارجز بھی بہت بڑھ گئے ہیں، تو ہم تو ایلیمینیٹ کرنا چاہتے ہیں سر ایل سی کو، اور آپ کی سوچ کو میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ انکریج کرتے ہیں کہ ایل سی کے اوپر ہو، اس کے اوپر آپ دیکھ لیجیے گا۔ اور دوسرا جو ڈیمیج چارجز ہیں سر یقین کریں بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے، اور یہ جو شپنگ لائنز ہیں انہوں نے تو ہمیں یہ جو مال بنایا ہوا ہے۔ ہماری جو انڈسٹری ہے، میں جب سال کے ابھی کلوزنگ کی کریں تو 6 مہینے کی کلوزنگ کریں تو مجھے تو اس میں سب سے زیادہ جو ہے نا شپنگ